देखिए आज जो ज्वाइनिंग थी ये हजरत बल कॉन्स्टिट्यूंसी से थी और आपने देखा ये लीडरान जो आज जितने भी और इनके साथी यहाँ इन्होंने ज्वाइन किया, इनका ताल्लुक दोनों नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी से था। और मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ। मैं हजरत बल कॉन्स्टिट्यूंसी में रहने वाले लोगों को मुबारकबाद देता हूँ जिनके ये जी इज़्ज़त नुमाइंदे आज हमारी जमात में शामिल हुए। इंशाल्लाह वादा करता हूँ उनको कि हम उनकी खिदमत, उनकी मसले मसाइल और उनकी इज़्ज़त और वक़ार का पूरा ख्याल रखेंगे। इंशाल्लाह जो उनकी क़यादत यहाँ आज ज्वाइन की है उनको कभी शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा कि वो किस जमात में आए। सर रिजर्वेशन बिल पर आपका मौक़िफ़ और आपकी पार्टी का मौक़िफ़? हमारा मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है। इट शुड बी एज पर द पॉपुलेशन। 70% आबादी को 30% जॉब्स नहीं हो सकती हैं। 70% आबादी को 70% जॉब्स, ये क्या है? ये कौन सा क्रिएटेड है नया कि नहीं? क्या शहर श्रीनगर कहाँ जाएगा? जहाँ यहाँ अगर एससी की कोई आबादी ही नहीं है तो क्या रिजर्वेशन? किस लिए उनको रिजर्वेशन? यहाँ जो लोग रहते हैं उनके लिए उनके जॉब्स होने चाहिए। हम बड़े क्लियर हैं कि इट शुड बी बेस्ड ऑन द पॉपुलेशन और इट शुड बी बेस्ड डिवीजन वाइज। कश्मीर की जॉब्स जम्मू कश्मीर में जो आबादी लोग रहते हैं उनमें 100% बांटनी चाहिए और जम्मू में जो लोग रहते हैं उनमें बांटनी चाहिए। ऐसी कोई बात नहीं है कि ये कहा जाता है हमें जी नहीं जी एससी को हमें देनी है, दे दें जनाब। जम्मू में वो रहते हैं, जम्मू के वो कोटा में से चले जाए, वहाँ के जॉब में से चले जाए, यहाँ क्यों? सर आपने तनकीद का निशाना यहाँ पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी को बनाया। नहीं, मैंने मौजूदा सूरत हाल कहाँ देखते हैं? देखिए मैंने किसी जमात को नहीं, मैंने उन जमातों को, वही जमातें दो हैं जिन्होंने यहाँ पिछले 75 साल में हुकूमत की है। और आप देख रहे हैं अभी जो मैंडेट मिला है, मैसिव मैंडेट मिला है, जो वादे किए थे एक भी पूरा नहीं हुआ है। और दूसरी जमात जो थी जो चला के उनके साथ थी, तब आज वो क्या कह रही है? तब वो एक थे, कहते थे कि साहब ये दिल्ली के एजेंट सब लोग हैं यहाँ, बाकी हम कोई फरिश्ते आए हुए हैं। तो फरिश्तों से हम कहते हैं कि भाई आज तुम फरिश्ते अगर थे तो ये लोगों के मसले मसाइल क्यों नहीं हल कर रहे हो? 370 कहाँ है? 35A कहाँ है? स्टेटहुड कहाँ है? ये PhD जो तुम लोगों ने बनाई थी, हमारी आंखों में धूल झोंकी जम्मू कश्मीर के लोगों की आंखों में, तो इसका हिसाब दो। बनाने के लिए कितना लिया गया था? किससे लिया गया था? क्या कुछ लिया गया था? क्या PhD बनाने के लिए यही था कि इक़्तिदार एक जमात को मिलेगी? अगर यही सौदा था तो ये भी लोगों के सामने आज बोल दो, आना चाहिए ना। क्यों? हम लोगों के सामने तो सच्चाई आनी चाहिए ना। ऐसे तो नहीं है ना। हमने ना माजरा शुमारी का तो देखा हाल 75 में कि वो क्यों बनाई गई थी, वो 75 के बाद हासिल हुआ। आज अभी पूरा हाल ताना बाना जोड़ नहीं पा रहे हैं, तो वो ताना बाना जवाब दे देना। ये आज गाँव जाके, गली गली जाके जब बात की जाती है, जब हम जैसी जमातों ने शुरुआत 2019 में इनको कहा कि आ जाओ, लोगों के मसले मसाइल इस वक्त इनकी रहनुमाई करो, तब इनमें से कोई तैयार नहीं था। तब गद्दारी थी कि आप LG साहब के पास क्यों जाते हो। आज तो इनको वहाँ से फुर्सत ही नहीं आती है लोगों में बाहर निकलने। वो आज तो सभी जमातें वहीं बैठी होती हैं। ये आज तो दोनों के लीडर वहीं होते हैं। आज तो अपील भी LG साहब से ही करते हैं। वो LG साहब में आज कौन सी शहद की मक्खियाँ ऐसी आ गई हैं कि इनको वो बड़े आज ये लगते हैं। हमें तो ये है कि भाई जवाब तो दे दो। और जब हम जैसे लोग जिन्होंने यहाँ की ज़मीनें और नौकरियाँ बचाई 2019 के बाद, जिन्होंने यहाँ के 3500 लोगों को वो राह करके लाया, जब वो आप इसको पाए तकमील तक पहुँचाते, हम स्टेटहुड की भी बात थी, हमारा मेन एजेंडा था, हमारे नौजवानों की वेरिफिकेशन एमनेस्टी की बात थी, उनकी पासपोर्ट्स की बात थी। जब हम वो पाए तकमील तक पहुँचाते तो आप लोगों के ज़रिए से दिल्ली के ऐवानों ने आपकी ड्यूटी लगाई कि इनकी छवि ख़राब करो, इनको दिल्ली के एजेंट बोलो। भाई हमारी छवि तो आपने इलेक्शन में ख़राब की, चलो लोगों ने हमें वोट नहीं दिया।
آپ کو دیا. اب یہ بتاؤ کیا سودا ہے, اصل میں کیا سودا ہے؟ کیا یہ نوجوانوں کو بند رکھنا ہی آپ کا سودا ہے؟ کیا اسٹیٹ ہوڈ کبھی واپس نہ لانے کا ہی سودا آپ کا ہے؟ کیا آپ کا یہی سودا ہے کہ یہاں کوئی کبھی امن شانتی سے ہمارے بچے نہ جئیں؟ کیا یہی سودا ہے کہ ہمارے بزرگ رہنما جو جیلوں میں وہ اسی طرح سے جیلوں میں وہیں سفر کرتے رہے؟ تو یہ تو سودا تو پتہ لگے نا. ایک سودا تو پتہ لگ گیا کہ صاحب ایڈوائزر کو کیبنٹ رینک مل گئی اور آرڈر بھی مل گیا. ایک سودا تو پتہ لگ گیا. بھائی دوسری جماعت کو بھی گھر کا بھی پتہ لگ گیا, صدر صاحبہ کو گھر ملا. تو باقی کیا ہے بھائی؟ یہ تو ہم سب بھی دیکھتے ہیں. باقی بھی بتاؤ نا. روز آج تو 370 کے نام پہ پھر جذبات میں کہیں پہ جاتے ہو, اور 300 آج کیوں ضرورت پڑی؟ کیا کرنا ہے؟ کیا پھر لوگ جیلوں میں بھجوانے؟ کیا پھر لوگ مروانے؟ میں تو آپ لوگوں سے بھی کہتا ہوں, ان سے سوال کرو. پردے کے پیچھے کچھ ضرور ہے, کچھ نہ کچھ ضرور ہے. پی ڈی پی خطبات ابھی جگہ جگہ منعقد کر رہی ہے. کیا وہ دیکھیے, آپ کو یاد ہے جب سے لوگوں نے پیار دینا شروع کیا جموں کشمیر اپنی پارٹی کو, تو اس جماعت میں بوکھلاہٹ سے آ گئی ہے. بوکھلاہٹ میں انہوں نے کہا یہ ڈائیلاگ جموں کشمیر کے لوگوں اور ہندوستان کی سرکار کو کہتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ, تو انہوں نے کہا یہی بات کہیں گے تو پھر کہیں گے الطاف بخاری جو بولتا ہے وہی بولتے ہیں. کہیں بات چیت کرتے ہیں, کہیں بات کرتے ہیں, لیکن اس چیز کا کیا فائدہ ہے جہاں اس جماعت کی صدر اپنے ورکروں کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے. جن ورکروں نے آج آپ نے سنا یہ وہ ورکر ہے مجھ سے بھی سینئر ورکر ہیں جن کے لیے دروازے وہاں نہیں کھلے, وہ کیا جموں کشمیر کے عام لوگوں کے لیے دروازے کھولے گی؟ جہاں پر بہار میں 40 MP سیٹیں ہیں, گجرات میں 25 MP سیٹیں, اور ہمارے پاس صرف 6 MP سیٹیں ہیں, جس کی وجہ سے سارے جو فیصلے ہیں پارلیمنٹ کے ذریعے سے ہم پر تھوپے جاتے ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیے 1947 میں ہمارے پاس وقت تھا, ہم فیصلہ کر سکتے تھے کہ نہیں جی ہمیں اس نظام میں نہیں رہنا ہے. لیکن اس وقت جو لیڈر سامنے آیا اس نے لوگوں کو کنونس کیا, ہم نے ہندوستان کی ڈیموکریٹک حکومت کے ساتھ جوائن کیا. تو اس لیے کہتے ہیں نا لمحوں نے خطا کی صدیوں نے سزا اٹھائی, تو وہ تو اب سزا ہم اٹھاتے ہی رہیں گے. اس میں مجھے نہیں لگتا ہے میں جذباتی چیز کوئی کہوں گا. ہمارے پاس اس کا کوئی حل نہیں ہے, اللہ کے پاس یہ حل ہے. باقی اپنے نوجوانوں سے کہوں گا جذبات میں نہ آؤ. شاید یہ مقدر میں لکھا ہوا ہے, ہندوستان ہمارے مقدر میں لکھا ہے, لیکن یہاں عزت و وقار سے کیسے رہیں اس کے لیے صحیح نمائندوں کا چناؤ کرو. انجینئر رشید کے والد صاحب ڈیتھ بٹ پر ہیں. بالکل, میں خود ان کو حال چال پوچھنے کے لیے گیا تھا. اللہ تعالیٰ ان کو شفا بخشے. میں اپیل کرتا ہوں, میں نے ابھی ٹویٹ بھی کیا کہ ان کو کم از کم پیرول پہ چھوڑا جائے تاکہ وہ اپنے باپ کے ساتھ یہ لمحات گزار سکیں. اور اللہ کرے کہ ان کا علاج ویسے ہی بہترین ہو رہا ہے, کیونکہ جموں کشمیر میں جب علاج ہو رہا ہے تو ڈاکٹر ہمارے تو بہترین ہے ہی. میں نہیں کہوں گا ہمارے ڈاکٹر کسی سے کم ہیں, لیکن بچے کا جیل سے آنا ایک سکون سا جو بیمار آدمی اس کو ملے گا. سر ایک آخری سوال ہے, الیکشن کے بیچ میں ایک اسپیشل پارلیمنٹ سیشن بلایا گیا, اس پر یہاں پر کانگریس کا یہ کہنا ہے کہ یہ اپنا پولیٹیکلی الو سیدھا کر رہے ہیں بی جے پی کے لیے, انہوں نے کہا. دوسرا یہاں پر وومن ریزرویشن بل کو لے کر کہیں ایک سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. اس میں انجینئر رشید نے یہ مانگ کی کہ ہمارے کہیں ایک جو خواتین ہے وہ بھی جیلوں میں بند ہے, یہاں سے ریزرویشن اور وہاں سے خاتون بند ہے. اس پر کیا آپ کے تبصرات رہیں گے؟ دیکھیں میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں اس میں بھی کیٹیگریاں نہیں بناتا ہوں. میں کہتا ہوں ہمارے جتنے لوگ بند ہیں ان کو چھوڑا جائے. وہ ہماری بیٹیاں بھی بند ہیں, ہماری بہنیں بھی بند ہیں, ہماری مائیں بھی بند ہیں, ہمارے بچے بھی بند ہیں, ہمارے بزرگ بھی بند ہیں. سب کو رہا کیا جائے. کیوں, قیدی تو قیدی ہے, وہ چاہے مرد ہو یا عورت ہو. اللہ کرے ہم سب کامیاب ہو جائیں ان کو رہا کرانے میں, کیونکہ وہی ہم سب کی سب سے بڑی پریشانی ہے. شاید نوکری بھی کے لیے بھی انتظار کر رہے تھے, ہر چیز کے لیے انتظار کرتے, لیکن یہ ہمارے لوگ جو واپس آتے اس کے لیے واحد ایک حل تھا, اور وہ وہی ہے جو ہم نے اپنے مینیفیسٹو میں بھی کہا تھا کہ ایمنسٹی.
एक एमनेस्टी का डेट तयन करना पड़ेगा। तो मुझे अफसोस है ये जमातें वो कभी नहीं करवाएंगे, ये जमातें कभी नहीं कराएंगे। और लोगों ने एक बेहतरीन मौका गंवाया जो 2024 असेंबली इलेक्शन में उनको आया था, हमारी शक्ल में सामने आया था। हमने वादा किया था कि हम 31 अक्टूबर का कट ऑफ डेट करके एक एफिडेविट पे एमनेस्टी डिक्लेयर कराएंगे। लोगों को इन्होंने वर्गलाया, उन्होंने वो मौका गंवाया। बहरहाल इंशाल्लाह फिर वो मौका आएगा। हम लोगों से अपील करेंगे, हमारी जमात को मजबूत करो, हमारी जमात को साथ दे दो। ये आपकी जमात है, किसी खानदान की जमात नहीं। हम ये ज़रूर करेंगे कि आम माफ़ी के लिए हिंदुस्तान को मजबूर कराएंगे। सबसे बड़ा मसला आजकल ये लोगों के दिमाग में है कि स्टेट हुड का नारा बार बार दिया जाता है, मरकज भी उसकी वकालत करती है, पैरवी करती है, लेकिन क्या आपको माजी में अनकरीब कहीं नजर आ रहा है कि नहीं? देखिए साहब, जिस वक्त हम 2019 में जमात बनाई, हमने हमारे 3 ही कोर एजेंडा थे। आप जैसे साथियों ने ही पूछा, एक था रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड, दूसरा था प्रोटेक्शन ऑफ लैंड्स, प्रोटेक्शन ऑफ जॉब्स। प्रोटेक्शन ऑफ लैंड्स के लिए भी हमने ऑर्डर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से लाया और प्रोटेक्शन ऑफ जॉब्स के लिए भी। स्टेटहुड के लिए हम तकदव में लगे हुए थे। बीच में सियासी सौदागरों ने लोगों को वर्गलाया। शायद जो हमने किया हम भी लोगों को समझा नहीं सके कि हमने क्या कुछ किया और हम क्या कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये जमातें अपना असर रसूख इस्तेमाल करके दिल्ली को मजबूर करेंगे स्टेटहुड के लिए। अगर ये नाकाम हो जाती है, हम तो कहते हैं हम वादा बंद हैं, हम लाएंगे, ज़रूर लाएंगे, इंशाल्लाह लाएंगे।